आदाब दोस्तों, मैं हूं आपका साथी परवेज़ अहमद। आप देख रहे हैं साझी विरासत की खास पेशकश दास्तान अदब। आज बर्थ एनिवर्सरी है एक ऐसे शायर की, एक ऐसी शख्सियत की कि जहां तक वो पहुंचे वहां तक वो बुलंदियां किसी और को नसीब नहीं हुई। हम बात कर रहे हैं रघुपति साहब फिराक गोरखपुरी साहब की। जितना उनको उर्दू में कमांड था उतना ही अंग्रेजी में कमांड था। कमांड ऐसा कि पूरे हिंदुस्तान में उनकी टक्कर के अंग्रेज़ी बोलने वाला शायद ही एक दो हो। ये बात किसी और ने नहीं बल्कि उन्होंने खुद प्राइम मिनिस्टर से आंख में आंख मिलाते हुए कही थी। उनके पढ़ाए हुए हजारों स्टूडेंट पूरी दुनिया में बड़ा नाम कर चुके हैं। गांधी जी के वो बहुत करीबी रहे। जवाहरलाल नेहरू से तो उनका याराना था और प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी उनके पैर दबाया करती थी। जिन्होंने जीते जी खुद को पहचान लिया था। उन्होंने एक शेर कहा था कि आने वाली नस्लें तुम पे नाज करेंगी हम असरो, जब उनको ये ध्यान आएगा कि तुमने फिराक को देखा था। मतलब कोई अपने जीते जी ये बात कह दे कि सामने वाले से कि तुम लोग जो हमारे साथ बैठे हो, उठ बैठ रहे हो, या तुमने हमको देखा है, तो आने वाली नस्लें तुम पे नाज करेंगी जब तुमसे ये बताओगे कि तुमने फिराक को देखा था। क्या जुर्रत और शख्सियत ने की थी, क्या कमांड उनको अपने आप पे रहा होगा। इलाहाबाद की जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी का अंग्रेजी का वो प्रोफेसर 1930 से 1955 तक वो जवाहरलाल नेहरू में पढ़ाते रहे। इस दौरान जब जवाहरलाल नेहरू साहब, जो कि प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे, लोकप्रियता के शिखर पे थे, वो जब पहुंचे यूनिवर्सिटी में तो लेक्चर के दौरान एक जगह उनके सामने ही फिराक गोरखपुरी ने कहा कि हिंदुस्तान में 2.5 लोग अंग्रेजी जानते हैं, बड़े भाई राजेंद्र प्रसाद जी, दूसरा मैं, और आधी जवाहरलाल नेहरू साहब। जवाहरलाल नेहरू साहब मुस्कुरा रहे थे। उस कन्वोकेशन के दौरान ही की बात है, जवाहरलाल नेहरू साहब स्पीच दे रहे थे तो एक प्रोफेसर ने बीच में टोक दिया कि जवाहरलाल नेहरू साहब, आपने जो सन बताया था वो उसमें थोड़ा सा गलत है, फला सन में हुआ था। तो रघुपति साहब फिराक गोरखपुरी खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि लिसन प्रोफेसर, यू आर ए क्रेमर ऑफ द हिस्ट्री एंड ही इज़ द क्रिएटर ऑफ द हिस्ट्री। कहते हैं फिराक साहब एक बार बहुत बीमार हो गए, कई दिन हो गए, तो उनको इंदिरा गांधी देखने नहीं गई। उस वक्त वो प्राइम मिनिस्टर थी, वो कहीं विदेश में थी, इंडिया में थी नहीं। लेकिन ये बात शायद पता नहीं था। इस बात से थोड़ा सा नाराज़ थे फिराक साहब। वहाँ से इंदिरा गांधी जैसे ही विदेश से लौटी, उनको पता चला, वो सीधे ही मुंबई के हॉस्पिटल पहुँची। जैसे ही इंदिरा गांधी उस रूम में दाखिल हुई, फिराक साहब मुंह दूसरी तरफ करके लेट गए। थोड़ा सा गुस्सा और नाराज़गी उन्होंने दिखाई। इंदिरा जी उनके कदमों के पास बैठी और धीरे धीरे उनके पैर दबाने लगीं। तो उन्होंने कहा कि इंदिरा तुम आज आई हो। तो जवाब मिला कि मैं थी नहीं, इंडिया से बाहर थी, इसलिए माजरत चाहती हूँ। इतनी बात पे फिराक साहब पलटे, सैकड़ों आशीर्वाद दिए। फिराक साहब का वो रुतबा था, वो उनका अंदाज था, सर के ऊपर टोपी जिससे बाल थोड़े से बाहर हुआ करते थे, हमेशा उनकी शेरवानी के कुछ बटन खुले रहते थे, हाथ में कभी न बुझने वाली सिगरेट उनके हमेशा मौजूद रहती थी। बाराबंकी के देवा शरीफ में 100 साल से मुशायरा मुनक्किद होता है। एक बार वहाँ पे फिराक साहब को बुलाया गया और पहली और आखिरी बार ऐसा हुआ था कि वहाँ पे टिकट लगाए गए थे मुशायरे में एंट्री के लिए। और कहते हैं कि फिराक साहब के नाम से ये सारे टिकट बिक गए थे, हाउसफुल हो गया था पूरा उस वक्त का पंडाल। इस अजीमुशान शख्सियत की आज सालगिरह है, बर्थ एनिवर्सरी है। हमारी पूरी साझी विरासत टीम बहुत बहुत मुबारकबाद देती है और इस वक्त हमारी पूरी साझी विरासत टीम बहुत नम आँखों से खिराज अकीदत पेश करती है उस मायना शख्सियत को जिसने हिंदुस्तान का नाम रोशन किया। फिराक साहब का एक बड़ा मशहूर शेर है कि बहुत पहले से उन कदमों की आहट जान लेते हैं, तुझे ज़िंदगी हम दूर से पहचान लेते। तबीयत अपनी घबराती है जब सुनसान रातों में, ऐसे में तेरी यादों की चादर तान लेते हैं। क्या खूबसूरत गज़ल है, एक से एक बढ़ के बेहतरीन गज़लें हैं। हम कुछ झलकियाँ आपको दिखाते हैं, हमको जहाँ जहाँ से मिली हैं फिराक साहब की, और उनको सुनने वालों में भी मतलब क्या सामे होते थे, इतने एहतरामन खड़े होते थे या बैठते थे उनके सामने कि लगता था किसी शायर को नहीं, किसी प्रोफेसर को ही सुन रहे हैं।
ایک آدمی ایک اندھے کنویں میں گر پڑا اور چلا رہا تھا کہ کوئی مجھے نکالو، تو ایک شاعر جا رہے تھے، انہوں نے جھانک کے جو دیکھا تو وہ خود بھی گر پڑے. پوچھا پہلے آدمی سے کہ آپ کون؟ کہا میں تو صاحب راہگیر تھا، جاتے جاتے گر پڑا. آپ کون؟ کہا میں شاعر ہوں، مطلب عرض کرتا ہوں. جینیس. سے وہ اس کو بھول گئے کہ ہم کنویں میں. اب میں ان لطیفوں کو چھوڑ کے آپ کی خدمت میں کچھ پیش کرتا ہوں. بے کسی ہجر میں مجبوری نطق، ہاں ہم تجھ کو پکارے تو پکارے بھائی. یہ بھائی سنو، زبان بھی عرض کرتا ہوں، جسے ڈس لیا ہو زمانے نے کوئی زندگی ہے وہ زندگی. یہ سواد شام اندھیرا رات کا اجل نما، یہ ضیاء صبح صبح کا اجالا، یہ ضیاء صبح کفن کفن. تنہائی میں کسے بلائیں اے دوست، تنہائی میں کسے بلائیں اے دوست، تم دور ہو کس کے پاس جائیں اے دوست. اس دولت وقت سے تو دم گھٹتا ہے، دولت وقت سے دم گھٹتا ہے. یہ نقد شب کہاں بھنائیں. سر بسر کوئی داستان ہے عجیب عالم انجمن. تو ہے سر بسر کوئی داستان ہے عجیب عالم انجمن. یہ نگاہ ناز زبان زبان، یہ سکوت ناز سخن سخن. سلام بیلن، مجھے گزارش یہ بات کرنی تھی کہ کچھ موقع بھی سوچ میں ڈال دیتے ہیں، اور ایک موقع ایسا پیدا ہوا جب ایک نوجوان نے مجھے بتایا کہ محبت پیدا ہو جانے کا خطرہ پیدا ہو گیا. میں سوچتا رہا کہ اس جو سچویشن اس نے بتایا ہے اس کا حل کیا. میں شعر سوچنے لگا، کسی کا کون ہوا یوں تو عمر بھر، پھر بھی یہ حسن و عشق تو دھوکا ہے سب، مگر پھر بھی ہزار بار زمانہ ادھر سے گزرا ہے، نئی نئی سی ہے کچھ تیزی رہ گزر پھر خود اپنے خیالوں کو ہمدم میں ہاتھ لگاتے ڈرتا. جب ساز غزل کو چھوتا ہوں راتیں لو دینے لگتی ہیں، ظلمات کے سینے میں ہمدم میں روز چراغاں کرتا ہوں. یہ میری نوائے نیم شبی اشک انجم میں نہائی ہوئی، اڑ جاتی ہیں نیندیں صدیوں کی، کیا جانیے کیا میں کرتا ہوں. آخری شعر آ جاتا ہے، دل جن کے فلک سے اٹکے ہیں، دھرتی کی وہ عظمت کیا جانے، میں جس کے قدم پر کنگرے افلاک کو بھی خم کرتا ہوں. آج آنکھوں میں کاٹ لے شب ہجر، زندگانی پڑی ہے سولے. تم مخاطب بھی ہو، قریب بھی ہو، تم کو دیکھیں کہ تم سے بات کریں.
بنارس میں ایک مکان کو کوئی کرائے پر نہیں لیتا، ایسا خیال تھا کہ اس میں بھوت رہتے ہیں۔ تو ایک شاعر نے کہا بھائی اب مکان مل ہی نہیں رہا، لا اسی کو لے لیں۔ وہاں وہ اتنا اپنا کلام سناتے تھے کہ بھوت بھاگ گیا اور مکان کرایہ دار ملنے لگے۔ قبل اس کے کہو فیصلہ خیر و شر، جینے کا ثبوت دے زمانے میں بشر۔ بے جان اعمال نیک سے موت بھلی، نامرد اخلاق سے جرائم بہتر۔ یہ نہ پوچھ کتنا جیا ہوں میں، یہ نہ پوچھ کیسے جیا ہوں میں، کہ ابد کی آنکھ بھی لگ گئی میرے غم کی شام دراز میں۔ لہروں میں کھلا کمل نہائے جیسے، دوشیزہ صبح گنگنائے جیسے، یہ روپ یہ لوچ یہ ترنم یہ نکھار، بچہ سوتے میں مسکرائے۔ یہ بیوٹی ہے، عورت کی بیوٹی کی وہ ہے اپمائے۔ ستاروں سے الجھتا جا رہا ہوں، شب فرقت بہت گھبرا رہا ہوں، جو الجھی تھی کبھی آدم کے ہاتھوں، وہ گتھی آج بھی سو جا رہا ہوں۔ بگڑی کو سنواریں تو سنوارے نہ بنے، داغوں کو ابھاریں تو ابھارے نہ بنے۔ تو یہ وہ کچھ کلپس تھیں جو ہم بڑی مشکل سے لے کے آئے ہیں، اور اس کے لیے دوردرشن کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں جہاں سے ہم کو یہ کلپس ملی ہیں۔ کیا انداز، کس طریقے کے، کس لیول کے وہ شاعر تھے۔ آپ دیکھ رہے تھے کہ کس احتراماً لوگ ان کو سنتے تھے۔ بڑے بڑے بیرسٹر ان کے سامنے ایسے بیٹھتے تھے کہ جیسے کوئی مہاتما بیٹھا ہو اور اس کو سننے والے شش اس کو اس دھیان سے سن رہے ہوں۔ بہت سے لوگ ہیں جو ان کو بہت بہتر طریقے سے جانتے ہیں، اور جو نہیں جانتے ہیں وہ تو نئی پیڑھی سے میری جو ہے التجا ہے، میری ریکویسٹ ہے کہ وہ رگپتی صاحب فراق گورکھپوری صاحب کو ضرور پڑھیں، ان کے بارے میں بھی پڑھیں، اور جانیں کہ ہمارے دیش نے کیسے کیسے نگینے دیے تھے۔ تو اگر آپ کو یہ ہمارا ایپیسوڈ پسند آیا ہو تو ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کریے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں کسی نئی شخصیت کے ساتھ، کسی تازہ ترین غزل کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔